बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ान मन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको इस एक्सक्लूसिव जो है सोल्जर स्पीक एक्सक्लूसिव के ऊपर खुश आमदीद कहता हूँ। महताब अजीज साहब ने सबसे पहले तो हमारे साथ आ जाना था, लेकिन वो उन्होंने आज माजरत कर ली है क्योंकि उनको बहुत मसरूफ यहाँ पे यूके के क्रिमिनल लॉयर हैं। उनको कोई अपनी कानूनी मसरूफियात की वजह से वो तशरीफ नहीं आज ला सके। आज सदर आरिफ अलवी ने जो बॉम्ब शेल स्टेटमेंट दी है उसके बारे में मेन उसके ऊपर रिएक्शन है, उसके ऊपर कोई अंदरूनी मालूमात है मेरे पास, वो शेयर करने के लिए जो है मैं लाजमी बातचीत करूंगा। आज का वीलॉग उसको हम डेडिकेट करते हैं, लेकिन उससे पहले जो ये स्कैंडल बना हुआ है ह्यूमन राइट्स लीगल एड फोरम HRALF का, जिसके तहत मेरे खिलाफ भी प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, बल्कि बिलखसूस वो एक बाकायदा तौर के ऊपर ऑर्गेनाइजेशन है। मुझे कहा जा रहा है कि आदिल राजा के खिलाफ जाहिर बात है शतुंगड़े लगे हुए हैं और उस ऑर्गेनाइजेशन की बदनाम कर रहे हैं। मैंने चाहा कि मेरे अपने जाती वकील महताब अजीज साहब जो डायरेक्टर हैं HRALF के, वो आए और ये वजाहत यहाँ पे दें। लेकिन उन्होंने आज क्योंकि बहुत ज्यादा मसरूफ थे, इसलिए हो सकता है कल या परसों वो आके वजाहत दें। और उनका बहरहाल ये जरूर कहना है कि ये कंफ्यूजन है, मिसकम्युनिकेशन है और कंफ्यूजन है। और जाहिर बात है पाकिस्तान में जिस तरह की फस्तायत और बदमाशी है, उसके अंदर किसी से कोई भी बयान दिलवाया जा सकता है और बयान वापस भी लिया जा सकता है जिस तरह लिए जा रहे हैं। तो इसलिए जाहिरी बात है, इसमें तो किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए कि अगर बैनुल-अक़वामी अदालतों में मुकदमात चलेंगे पाकिस्तान के अंदर जो ह्यूमन राइट्स अब्यूजेस हो रहे हैं, तो उसके खिलाफ जो है वो कोई भी पाकिस्तान के जो इस वक्त मिलिट्री हंता जो बैठी हुई है, जर्नैली टोला जो बैठा हुआ है चाचू विस्की और डर्टी हैरी का, वो किसी सूरत ये नहीं चाहेगा। इसलिए उसकी ताकत में जो कुछ है वो ये सब कुछ करेंगे कि ना हो। हाँ, अलबत्ता फंड रेजिंग के ऊपर एक इशू है कि जनाब वो क्यों इमरान खान साहब का नाम लिया गया है उसके अंदर, उसके ऊपर भी कहना ये है कि मैंने आपको बताया था कल गुज़िश्ता रोज के अपने वीलॉग में कि कुछ दस्तावेजात जो हैं वो मेरे वकला के जरिए मुझ तक पहुंची हैं, जिनको देख के मैंने ये बातचीत उनको की थी, उनके साथ कमिट किया था, उनको सपोर्ट किया था और अब भी मौजूद हैं वो दस्तावेजात। लेकिन उनकी कानूनी हैसियत क्या है, उनको किस तरह रिवील करना है, बहुत कुछ आगे होने जा रहा है इस सिलसिले के अंदर। HRALF वाले चलाने वाले असल में दरअसल जो उनका मुझे मेन इशू नजर आता है वो ये नजर आता है कि उनको पाकिस्तान में, वो यहाँ पे तो यूके के आदि हैं, उनको पाकिस्तान में किस तरह मामला चलते हैं, हर चीज किस तरह जलेबी की तरह सीधी सीधी है, वो ये समझते हैं। और वो सब उनकी ये गलत फहमी है और उनको मेरे ख्याल में जो है धोखा भी दिया गया है या मिसकम्युनिकेशन हुई है। लेकिन महताब अजीज साहब जो डायरेक्टर HRALF हैं, वो इस चीज को खुद बजाते खुद आके इसकी वजाहत भी करेंगे और मजीद इसको आगे भी लेके चलेंगे। उस वक्त तक जो है हम मजीद इस पर बात नहीं करते क्योंकि ये एक ऑन गोइंग कानूनी पहलू है और वकला हजरात चाहते हैं ज्यादातर कि जी ये कानूनी मामलात के ऊपर हम खुद ही बात करें। लेकिन मेरे ख्याल में अगर तो ये काम जो करना चाह रहे हैं, और कल शाहीन से भाई साहब का भी यही ख्याल था कि HRALF वाले जो काम करना चाह रहे हैं अगर वो हो जाए तो पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी उसके अंदर बेहतरी है। हाँ, ये तरीका कार जो कंफ्यूजन दरमियान के अंदर हुई है और जो बयानात आए हैं PTI की तरफ से, मुझे बराह रास्त कहा गया है, इमरान खान साहब के वकील की तरफ से भी ऑन रिकॉर्ड कहा गया है, जो कुछ कहा गया है मैं उसके ऊपर इस वक्त बहस नहीं करूंगा। जो कुछ उन्होंने कहा है मैंने अपने वकला से उसको डिस्कस किया है, अपने वकील महताब अजीज साहब से, क्योंकि उनका बराह रास्त ताल्लुक भी है HRALF से। वो उसको आके बजाते खुद जो है HRALF की तरफ से ही एज अ डायरेक्टर और मेरे वकील के तौर के ऊपर भी इसको वाजे करेंगे, क्लियर करेंगे। शतुंगड़ों को जो मौका मिला हुआ है पुट्ठी छलांगे मारने का, वो ज्यादा से मुझे रहेगा नहीं। मिठाई इसमें मेरे ख्याल में जल्दी खा ली गई है इस केस के अंदर भी, ये मेरा बरल जाती ख्याल है। और आगे चलते हैं। सदर आरिफ अलवी साहब ने अब से 6 घंटे पहले एक बॉम्ब शेल स्टेटमेंट दी। हम अभी तक हैरान थे। कल शाहीन से भाई साहब के साथ जो मेरा इंटरव्यू हुआ उसमें मैंने उनसे सवाल किया आवाम के कहने पे, आप लोगों के कहने के ऊपर, जो आप लोग इस वक्त यहाँ पे बैठे हुए कमेंट्स कर रहे हो, आप लोगों के कहने के ऊपर मैंने सवाल किया कि मुझे ये बताया जाए कि ये जो काइंडली ये बताएं कि सदर आरिफ अलवी किधर हैं, क्या कर रहे हैं। और उनको डिनाउंस करने की भी अवाम ने बहुत डिनाउंस किया, ये भी कोशिश की गई, लेकिन हुआ क्या आगे चल के, ठीक है। हुआ ये कि शाहीन से भाई साहब ने कहा कि नहीं, अभी आप डोंट राइट हिम ऑफ,
ابھی آپ جو ہے پوستر شجر سے امیدیں باہر رکھ، ان سے امید رکھیں، اچھی امید رکھیں. آج انہوں نے اگلے ہی دن جو ہے صدر عارف علوی نے ٹویٹ کی. آپ کو ٹویٹ دکھاتے ہیں کیا انہوں نے ٹویٹ کی. میرے خیال میں تو ابھی تک آپ کو پتا ہوگا، نہیں پتا تو یہ ٹویٹس انہوں نے کی انگریزی اور اردو میں. ایک ہی ٹویٹ کی انگریزی میں، نے کہا کہ as God is my witness, I did not sign Official Secrets Amendment Bill 2023 and Pakistan Army Amendment Bill 2023. As I disagreed with these laws, I asked my staff to return the bills unsigned within stipulated time and make them ineffective. I confirmed from them many times that whether they have been returned and was assured that they were. However, I have found out today that my staff undermined my will and command. یہ کوئی چھوٹی موٹی بات نہیں ہے. As Allah knows all, He will forgive inshallah, but I ask forgiveness from those who will be affected. اس طرح تو صرف forgiveness سے تو کام نہیں چلے گا، یہ معاملہ آگے جانا چاہیے. یہی بات انہوں نے اردو میں بھی ٹویٹ کی اور انہوں نے کہا، صدر عارف علوی نے، صدر پاکستان عارف علوی کہتے ہیں کہ میں اللہ کو گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ میں نے آفیشل سیکرٹس ترمیمی بل 2023 اور پاکستان آرمی ترمیمی بل 2023 پر دستخط نہیں کیے کیونکہ میں ان قوانین سے متفق نہیں تھا. میں نے اپنے عملے سے کہا کہ وہ بغیر دستخط شدہ بلوں کو مقررہ وقت کے اندر واپس کر دیں تاکہ انہیں غیر مؤثر بنایا جا سکے. میں نے ان سے کئی بار تصدیق کی کہ آیا وہ واپس جا چکے ہیں اور مجھے یقین دلایا گیا کہ وہ جا چکے ہیں. تاہم مجھے آج پتا چلا کہ میرا عملہ میری مرضی اور حکم کے خلاف گیا. اللہ سب جانتا ہے، وہ انشاءاللہ معاف کر دے گا. لیکن میں ان لوگوں سے معافی مانگتا ہوں جو اس سے متاثر ہوں گے. صدر عارف علی سر، اس صرف معافی سے تو بات نہیں چلے گی نا سر. آپ نے سائفر بھیج دیا وہاں پہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں، وہ سائفر وہیں پہ پڑا رہا، وہ سائفر انٹرسپٹ میں چھپ گیا، پوری دنیا میں وہ سائفر چل گیا. تو اب سائفر کے اوپر جو ہے وہ مقدمہ عمران خان پہ بنا کے جو ہے انہوں نے دوبارہ ان کی گرفتاری ڈال دی. اس طرح تو پھر نہیں چلے گا کہ یہ آپ لوگ متاثر ہوتے ہوں گے اور آپ صرف جو ہے وہ ان سے معافی مانگیں گے. سر اگلا سٹیپ بھی برائے مہربانی لیں، سپریم کورٹ کو بھی لکھیں اس بارے میں تاکہ پوری دنیا کو پتا چلے. پوری قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے. صدر عارف علوی اس وقت جو ٹاپ ٹرینڈ ہے وہ ہے کہ آئی اسٹینڈ ود پریزیڈنٹ عارف علوی. ٹھیک ہے، پوری کی پوری دنیا کہہ رہی ہے وی اسٹینڈ ود پریزیڈنٹ عارف علوی. تو برائے مہربانی آپ اس معاملے کو آگے لے کے چلیں. اب لیکن اس کی وجہ سے ہوا کیا؟ یہ جو کچھ بھی ہوا، یہ جو 6 گھنٹے پہلے جو کچھ ہوا، یہ چند چیزیں جو ہے وہ روزے روشن کی طرح عیاں کر گیا. کیا چیز عیاں کر گیا؟ سب سے پہلے کہ جو پاکستان جو ہے یہ بنانا ریپبلک بن چکی ہے. ٹھیک ہے، اور یہ اب یہ بات ثابت ہوگی ہے کیونکہ دیکھیں ملٹری سیکرٹری بریگیڈیئر شہریار آخری تو تھے. میں ان سے جا کے پریزیڈنسی میں ایوان صدر میں جا کے ملا تھا صدر صاحب سے. ایک تقریب تھی وہاں پہ اور میری گپ شپ بہرحال بریگیڈیئر شہریار کے ساتھ ہی ہوئی تھی کیونکہ وہ فرنٹیئر فورس ریجمنٹ کے ہیں، ہمارے 96 لانگ کورس والے. آج کل یار سارے 96 والے ہی ہیں، 92 کے ہیں، 92 کے میرے خیال میں یا 96 کے ہیں، اب اس وقت میرے ذہن میں نہیں آ رہا. لیکن ملٹری سیکرٹری جو ہے وہ کرتا کیا ہے وہاں پہ، اور ملٹری سٹاف کا کام کیا ہے وزیر اعظم ہاؤس اور صدر ہاؤس میں، یہ بات سوچنے والی ہے. لیکن اس سے پہلے یہ بات انتہائی واضح ہو گئی ہے صدر عارف علوی کے بیان سے کہ یہ بنانا ریپبلک آف پاکستان جو ہے لالچی جرنیل چلا رہے ہیں. The banana republic of Pakistan is being run by the greedy generals who do not care about the constitution or rule of law. یہ جو لالچی جرنیل ہیں ان کو آئین اور قانون کی کوئی پرواہ نہیں ہے. یہ بات ثابت ہوگی، اس سے بڑی کیا ثبوت ہو سکتا ہے آپ کے خیال کے اندر؟ اس کو جتنا مرضی ٹرن ٹویسٹ کر دیں، اتنی دیر سے کیوں بولے فلانا. باتھ روم میں ڈکا ہوا ہوگا 6 گھنٹے، آپ نے اس لیے نہیں بولے ہوں گے اس سے پہلے. ان کی فیملی کو تھریٹ کیا ہوگا اس لیے نہیں بولے ہوں گے اس سے پہلے. دھمکیاں دے رہے ہوں گے اس لیے نہیں بولے اس سے پہلے. گزشتہ روز شاہین صاحبائی صاحب نے کہا کہ نہیں آپ امید رکھیں کہ وہ کچھ بولیں گے، اور آج وہ بولے ہیں تو پھر ظاہری بات ہے ابھی نئے نئے میرے کپتان اور بلونگڑے شلونگڑے اور شتونگڑے سارے جو اپنے آپ کو نیوٹرل سمجھتے ہیں اور کہتے ہیں لیکن اصل میں وفادار وہ جی ایچ کیو کے ہیں، وہ الٹی کلابازیاں چھلانگے مار کے کہیں گے کہ نہیں جی عارف علوی صاحب کیوں آئے ہیں، یہ تو جھوٹ بول رہے ہیں، اس طرح کس طرح ہو سکتا ہے. لیکن اس طرح ہوتا ہے، یہ بدماشی ملٹری سٹاف کرتا ہے. ملٹری سٹاف باقاعدہ طور کے اوپر وزیر اعظم آفس کے اندر اور ایوان صدر کے اندر جو ہے وہ جی ایچ کیو کی جاسوسی کا کام کرتا ہے اور آرمی چیف کی حاکمیت کو انشور بنانے کے لیے وہاں پہ بیٹھا ہوا ہے. اور کون سی آپ کے خیال کے اندر وجہ ہے؟
اور وہ वहां पे क्यों बैठे हुए हैं? ये बनाना रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान को ये ग्रीडी जनरल जो चला रहे हैं, ये साबित हो गया एक 20 ग्रेड का मिलिट्री सेक्रेटरी जो सदर का है, ब्रिगेडियर है, वो डी फैक्टो प्रेसिडेंट है यार। कुछ आप लेट इट सिंक इन। एक 20 सेक्रेटरी, एक किधर सदर पाकिस्तान, वजीर आजम को ये कुछ समझते हैं? ये असल हकीकत है। और वहां पे जो है, आप आगे चलो तो सेक्रेटरी एंटनी ब्लिंकन वहां पे कहते हैं जी रूल ऑफ लॉ और कॉन्स्टिट्यूशन होगी, ठीक है। कल रात शाहीन सेबाई साहब के साथ इंटरव्यू में ये साबित, मैंने यही बात की थी और मैंने आपको ये बात अभी समझाई भी है। अभी आप देखिए, ये बात रोजे रोशन की तरह अय्या है, ये साबित हुआ और मैंने इसको लिखा है, रिकॉर्ड रहे इस बात का, ताकि सनद रहे इस बात की। आपके सामने ये इस वक्त 162.9 के व्यूज के साथ जो है ये ट्वीट मौजूद नजर आपको आ रही है। बस ये साबित हुआ कि ईवान सदर और प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में मिलिट्री स्टाफ जीएचक्यू के लिए जासूसी और आर्मी चीफ की हुक्मरानी को यकीनी बनाने के लिए लगाया जाता है, क्योंकि वो ऑर्डर्स तो सारे के सारे जो हैं वो उधर से ले रहे होते हैं। वजीर आजम हाउस में अभी भी बड़े लोग हैं जो अमेरिका जाके बड़ी बड़ी छलांगे मार रहे हैं, उनको हैंडल भी वहां से वजीर आजम हाउस में, इमरान खान के वजीर आजम हाउस में किया, हैंडलर भी वहीं पे बैठे हुए थे, वहां से हैंडल किया जाता था, और अभी उनको जो है बाहर भिजवा दिया तो उल्टी छलांगे मार रहे हैं। उसके अलावा मैंने सेक्रेटरी ब्लिंकन ने ये ट्वीट की थी, जो है अमेरिका के सेक्रेटरी ब्लिंकन है, कांग्रेचुलेशन टू न्यू पाकिस्तान इंटरिम प्राइम मिनिस्टर अनवर काकड़ को, जो है जो ये बलूचिस्तान वालों का बगल बच्चा, जो हाजी साहब का जो बगल बच्चा है जी, उसके बारे में ट्वीट की थी। आपको बताया था कि उसके बारे में ट्वीट करके ये बात मैंने बताई थी आपको। ये सेक्रेटरी, इनके बारे में मैं डिटेल बता चुका हूं, अनवर काकड़ का बैकग्राउंड मैं बता चुका हूं आपको। सेक्रेटरी ब्लिंकन ने ट्वीट की थी कि जी पाकिस्तान जो है वो फेयर इलेक्शन की तरफ जा रहा है और आइन के मुताबिक करेगा, और ट्विटर ने इसके ऊपर लिख दिया, रीडर्स ने कॉन्टेक्स्ट ऐड किया कि भाई यूएस स्टेट डिपार्टमेंट ने एंटनी ब्लिंकन के अंदर 7 मार्च 2022 को पाकिस्तान के जो साबका वजीर आजम है, जमहूरी तौर के ऊपर जिनकी तैनाती की गई थी, जमहूरी तौर के ऊपर जिनको जो है वो इलेक्ट किया गया था इलेक्शन के बाद, इमरान खान साहब, उनकी हुकूमत गिराने में अहम कलीदी किरदार अदा किया। इतने बड़े थप्पड़ के बाद मैंने उनसे पूछा ये है कि अभी हम, बल्कि हम एक्सपेक्ट करते हैं कि वी आर लुकिंग फॉरवर्ड to comments by Secretary Blinken in response to the shocking revelations by the constitutionally elected President of Pakistan. Especially since Secretary Blinken mentioned upholding the Constitution when he congratulated the selected puppet Prime Minister. ठीक है जी। अब आप ये बात ये है कि जब आप पपेट प्राइम मिनिस्टर को आप जो है मुबारकबाद और आईन और कानून की बात करते हैं, तो जो हकीकी मानों में जमहूरी तरीके से सदर पर पाकिस्तान लगाया गया है, उसके इतने बड़े बयान के ऊपर आप किस तरह खामोश रह सकते हैं अमेरिका वाले? ठीक है, आपको भी पता है, मुझे भी पता है कि क्या बातचीत है अंदर की, लेकिन बहरहाल ये बात करना बनती है, करनी चाहिए, ये बातें अभी खुल के आ रही हैं। और इसी स्टेटमेंट के ऊपर जो है वो मैंने ये भी कहा है कि आपको यहाँ पे मेरी ट्वीट नजर आ रही है 3 घंटे पहले, और ये इसको भी काफी पजीराई मिली है कि सदर आरिफ अलवी के बयान से साबित हो गया कि पाकिस्तान में कानून, आइन और अदालत नामी कोई चीज नहीं, अदलिया, वकला, मीडिया और इदारे सब कॉम्प्रोमाइज है। नहीं है तो आप बता दो यार, सब के सब कॉम्प्रोमाइज में, प्रूफ क्या? सदर आरिफ अलवी बोल रहा है, बच्चा आप किस चीज का मजीद सदर मांगते हो? सदर पाकिस्तान बोल रहा है, और आपको किस किस्म का यहाँ पे जो है वो चाहिए, सबूत चाहिए? आपको किस चीज का सबूत चाहिए? सदर आरिफ और अदलिया, वकला, मीडिया इदारे सब कॉम्प्रोमाइज है। सदर मुमलिकत को इस बयान ने पूरी हुकूमत पाकिस्तान की अंदरून मुल्क और बैनुल अक़वामी कानूनी हैसियत को मशकूक बना दिया है। एंड इसी अंग्रेजी में जो उनकी ट्वीट है उसके ऊपर भी ये बात करना फॉर द इंटरनेशनल ऑडियंस, द प्रेसिडेंट आरिफ अलवी's statement today's given 6 hours ago has proved that there is no such thing as law, constitution and legitimate governance system in Pakistan. Judiciary, lawyers, media and institutions are all compromised. The statement of President of Pakistan has made the domestic and international legitimacy of the entire government of Pakistan questionable. The international organizations and foreign governments working in collision with the present Pakistani regime are either knowingly or unknowingly collaborating in spreading fascism and facilitating the military junta in silencing dissent abroad. ये हो रहा है जनाब, सीन जो है वो कुछ ऐसे हैं और ये हकीकत है, और इसको साबित करने के लिए आपको कोई और सबूत मजीद नहीं चाहिए। इसको साबित करने के लिए सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी का ये बयान ही काफी है।
اس میں آپ کو شک نہیں ہونا چاہیے کسی بھی قسم کا. اور ٹاپ ٹرینڈ اس وقت جو چل رہا ہے وہ چل رہا ہے نیشن سٹینڈز ود عارف الوی. تو اس لیے عارف علی صاحب کو اس کا آگے بھی صرف معافی مانگنے سے سر کام نہیں چلتا. یہ بھی آپ نے بہت بڑی بات ہے کہ یہ سٹیپ اٹھا لیا ہے. آگے چلیں, اس کو آگے لے کے چلیں, بین الاقوامی سطح کے اوپر یہاں پہ آگے جانا بہت ضروری ہے. اور یہاں پہ ایچ آر ایل اے ایف ٹائپ آرگنائزیشنز کی بہت بڑی اہمیت ہے. ان کو چلنے سے پہلے کنٹروورشل بنا دیا گیا ہے. کیوں بنا دیا گیا؟ اس لیے بنا دیا گیا تاکہ وہ آگے ان معاملات کو نہ لے کے جا سکے. میری ذاتی رائے تو یہ ہے. دس از واٹ از گوئنگ آن. اچھا, آگے موونگ فارورڈ, لوگ منظور پشتین صاحب کے جو گزشتہ روز کا جو بیان ہے اس کے اوپر بات کر رہے تھے کہ اب بتائیں جی کہ یہ کیا اچانک ہو گیا. شاہین سے بھائی صاحب سے میرا جو کل کا پروگرام ہے مختصر, اس میں اس کو ڈسکس کافی ڈیٹیل کے اندر ہم کر چکے ہیں. اور ہم نے اس ڈسکشن کے بعد یہ نتیجہ اخذ کیا تھا کہ یہ تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ پی ٹی ایم کا اتنا بڑا جو یہ جلسہ ہے اور منظور پشتین وغیرہ آ کے یہ باتیں جو ہے اسلام آباد میں آ کے کر جائیں آئی ایس آئی اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے بغیر, تو یہ آ ہی نہیں سکتے تھے اندر. یہ آئے ہیں اور باقاعدہ ملی بھگت کے ساتھ آئے ہیں. واضح طور کے اوپر عمران خان صاحب کا اور پی ٹی آئی کا جو ووٹ بینک توڑنے کی یہ کوشش تھی, ہاتھ سے نکل گئی کوشش. انہوں نے جو کچھ کہا شاید وہ طے نہ ہوا ہو, انہوں نے شاید اس لیے یہ کمپرومائز کر لیا ہو کہ ہمیں اندر ضرور جانے دیا جائے گا, پھر ہم کر لیں گے جو ہم نے کرنا ہے, جو بات کرنا چاہتے ہیں ہم کر لیں گے. لیکن کمپرومائز بہرحال یہ کمپرومائز ضرور تھا. اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ منظور پشتین صاحب یا ان کا جو پی ٹی ایم ہے وہ ایک مین سٹریم پارٹی پی ٹی آئی کو ریپلیس کر سکتی ہے, تو یہ آپ کی غلط فہمی ہے. ایک ریجنل پارٹی تو ہے, اور دراصل یہی آپ چاہ رہے ہیں کہ ٹوٹے ٹوٹے ہو جائے جو ہے وہ ووٹ بینک, اور اتنا زیادہ جو ہے چھوٹی چھوٹی پارٹیاں ہیں کہ کولیشن گورنمنٹ جو ہے اس کو مینیپولیٹ کرنا آپ کے لیے بہت زیادہ آسان ہو جائے. یہ آپ کو اچھے طریقے سے بات پتہ ہے. اور مزید آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ عمران خان صاحب کے خلاف یہ جو سائفر والا کیس بنایا گیا ہے اس کے اندر بھی جان کوئی نہیں ہے. جس طرح ان کو جس طرح جیل بھیجا گیا جس کیس کے اندر, اس کے اندر بھی جان کوئی